चेंज का सिलसिला चला कहाँ से? आयतुल्ला खमैनी जब आए थे और शाह ईरान को टॉपल किया था, ये उसी वक्त से शुरू हो गया था। अली खamenei कितने ताकतवर हैं और अभी तक किस तरह महफूज है सर? देखिए, ये तो स्ट्रेटेजिक ऑप्शन होती है ना, क्योंकि मैंने जैसे कहा कि वॉर की जब आप प्राइस इन्फ्लेक्ट करते हैं तो आपको हिट बैक लेने की भी तैयारी करनी चाहिए, जो इंडिया ने नहीं की थी हमारे साथ। मैं घड़ी घड़ी उधर जाता हूं ताकि मैं आपको रेफर कर सकूं, क्योंकि हमारे पे गुजरी है अभी। जी। जब आप प्राइस इम्पोज करते हैं तो आपको हिट बैक की भी तो लेनी चाहिए ना, कि आपको मैं मुक्का मारूंगा तो आपकी जेब में तो पिस्टल है, फिर आप क्या करेंगे? तो हमें कैलकुलेट करना पड़ता है कि व्हेन आई हिट यू, आप मुक्का ही मारेंगे, मुझे गालियां देंगे, क्या करेंगे मेरे साथ आप जवाबन? तो हिट बैक की ऑप्शन जहन में रखनी चाहिए। ये बड़ा खतरनाक फैसला होगा ऑब्वियसली अगर इजराइली अमेरिका करते हैं आयतुल्ला को न्यूट्रलाइज करने का, बिकॉज वो एक इमोशनल अटैचमेंट है, इज अ सिंबल, इसमें कोई शक नहीं कि वो रिप्लेस हो जाएगा। और रिलीजियस फैक्टर है, रिलीजियस फैक्टर है बहुत बड़ा। तो पर्सनालिटी, ये उनका इमोशनल स्टेबिलिटी पॉइंट ऑफ व्यू से या रिजॉल्व के पॉइंट ऑफ व्यू से तो ठीक है कि आज एक तो आयतुल्ला है, दूसरे आ जाएंगे कल, एक आर्मी चीफ आ जाए कल आ जाएंगे। बट खुदा ना खासा मैं कायदे आज़म की बात कर रहा हूँ, अगर मुझे कोई कहे कि कायदे आज़म को न्यूट्रलाइज करेंगे, दूसरा कायदे आज़म आ जाएगा, नहीं आ सकता। तो दिस इज द आंसर। सही हो गया सर। सर, बैतुल मुक़द्दस को खाली करने का कहा जा रहा है, और जिस तरह ईरान ने भी, इसराइल ने भी तेहरान में कहा कि जी तेहरान को खाली कर दें, ट्रंप ने भी ये बात कही है अपने ट्वीट्स के थ्रू। ये क्या सीन है सर बैतुल मुक़द्दस वाली साइड? देखिए, दो फ्रंट पे, जैसे मैं शुरू से अर्ज कर रहा हूँ कि दो फ्रंट पे कौमें जंगें लड़ती हैं। एक होता है मिलिट्री, जी, हार्डवेयर, जी, कैपेसिटी जो आपकी होती है, रेजिलियंस, ये सारी कॉम्बिनेशन होती है जिससे आप जंग लड़ते हैं। आप फिजिकल डिस्ट्रक्शन करते हैं, प्रोहिबिटिव कॉस्ट इम्पोज करते हैं, आप रियलाइज कराते हैं कि तुम्हें बहुत ज़्यादा कीमत देनी पड़ेगी। एक तो ये होता है, और ये रियल, मेजरेबल, टेंजिबल होता है। इतने मिसाइल, इतने जहाज, इतना एयरफोर्स, इतने बॉम्बर्स, ये होता है। एक एलिमेंट होता है, असल में इंसान लड़ रहा होता है स्टेट ऑफ माइंड की वजह से। सही। जब आपके स्टेट ऑफ माइंड को या आपकी विल को मैं हिट कर दूं तो फिर ये वेपन खड़े के खड़े रह जाते हैं। साइऑप्स कहते हैं इसको, साइकोलॉजिकल ऑपरेशंस। ये अब थर्ड जनरेशन, फोर्थ जनरेशन के बाद जो फिफ्थ जनरेशन आ गई है, वी बिल्ड परसेप्शन, वी क्रिएट परसेप्शन, ओके, एंड वी मेक योर माइंड अप फॉर दिस और दैट। ठीक। जितना मैं आपका जहन बना पाऊंगा कि ये तुम्हारे लिए जंग लड़ना फजूल है, तुम जीत सकते ही नहीं हो, तो वो तुम ऑब्वियसली कमजोर पड़ते चले उतना ही आप जाओगे। गिव अप करते जाते हैं। तो ये जो होता है ना, तेहरान खाली कर दें, वो खाली कर दें, बैतुल मुक़द्दस खाली कर दें, ये साइऑप्स कैटेगरी में मैं इसको गिनता हूँ। ठीक। करें या ना करें कितना होता है, लेकिन आपको एलिमेंट ऑफ इनसिक्योरिटी पैदा हो जाता है। ओके। देखिए, इजरायली कौम, क्या आप खुद ही सोचने में लग जाओ कि भाई नहीं, हम नहीं कर पाएंगे? ईरान के सारे डिसएडवांटेजेस हैं, ईरान के सारे डिसएडवांटेजेस हैं। ईरान के पास एडवांटेज भी तो कोई होगा। ईरान के पास एडवांटेज ये अब्दुल हई साहब कि ईरान के ने जो हिट करना है ना इजराइल का इलाका, वो उससे 70 गुना छोटा है। ओके, इट इज 1:70 रेशो, ठीक है, रकबे के लिहाज से। ठीक है। जो आपके व्यूअर्स पाकिस्तान को ज्यादा समझते हैं, केपीके का चौथा हिस्सा है ओके, इजराइल का रकबा। ये आप लोगों के लिए जरा देखिएगा, जरा किस तरह से वो रिलेटेबिलिटी क्रिएट कर रहे हैं खालिद साहब, कि आपको अंडरस्टैंडिंग बेहतर तरीके से हो सके कि ये मामला चल क्या रहा है। और ईरान इसराइल के ऊपर बाकायदा डीप डाइव कन्वर्सेशन इससे पहले मुझे नहीं लगता किसी पॉडकास्ट में हुई होगी। जी सर। तो मैं अर्ज कर रहा था कि ईरान से 70 गुना छोटा है, पाकिस्तान से 40 गुना छोटा है इजराइल। तो मैं आपके व्यूअर्स के लिए बिल्ड कर रहा हूँ एक पिक्चर कि कितना छोटा मुल्क है। केपीके का चौथा हिस्सा है, केपीके का चौथा हिस्सा। तो इस रकबे को ईरान ने हिट करना है। एडवांटेज देखे ना, जब वो 100 मिसाइल मारता है, जिनकी हम बातें कर रहे हैं कि गुजर के चले गए, जब पहुंच जाते हैं 100 में से 20 पहुंच जाए जी, 90 लाख की आबादी है ईरान की, 9 करोड़ की है आबादी, 10 गुना ज्यादा है, बिल्कुल ठीक, जगह 70 गुना ज्यादा है जी। ईरान का आसान हो जाता है निस्बतन, क्योंकि 25-20 मिसाइल इस केपीके के चौथे से, खुदा ना खास्ता मैं सिर्फ विजुलाइजेशन, अगर गिरते हैं तो पूरी की पूरी 90 लाख को ऑलमोस्ट इफेक्ट होते हैं, पूरी उनकी इनसिक्योरिटी हो जाती है। क्योंकि इजरायली कौम ने तो, अब्दुल हई साहब एग्री करेंगे ना, तो उन्होंने तो जंग नहीं देखी ना कभी। ग्रिड स्टेशन तबाह हो जाए कैसा होता है, हॉस्पिटल बॉम्ब होते कैसा होता है, दवाइयाँ ना मिले कैसा होता है, खुराक शॉर्टेज हो जाए तो कैसा होता है। बाकियों के साथ ही किया है, बाकियों के साथ किया है। बंकर्स में गुजारना 5-5 दिन कैसा होता है, उनको तो नहीं पता, उनको पहली दफा पता लग रहा है। तो उनके लिए बहुत वर्स्ट एक्सपीरियंस। ईरान जो हिट कर सकता है वो विल टू फाइट कर सकता है ऑफ द पीपल, ठीक है, नॉट द आर्म फोर्सेस, बिकॉज आर्म फोर्सेस बड़ी स्ट्रांग है उनकी, इसमें कोई शक नहीं है। तो हमें ये देखना पड़ेगा कि एट एंड ऑफ द डे विल ऑफ द पीपल। मुझे लग रहा है कि ईरान में जो विल का बहुत बड़ा एडवांटेज है, विल का बहुत उधर डिसएडवांटेज हो सकता है। इट्स ट्रू, ये तो सबको पता है। एग्जैक्टली, ये तो रिलीजियस दोनों की फैक्टर अपनी है। और अपनी वो अली खamenei साहब जो हैं वो एक बड़े ही असर और रसूख रखते हैं, और वहाँ पर बहुत ज़्यादा उनका ताल्लुकात भी हैं। अच्छा सर, हॉस्पिटल हिट किया
اسرائیل کا. تو پتہ چلا ہے سر وہاں پر نیچے بنکرز ہیں آرمی کی, ملٹری کی, بہت زیادہ پوزیشننگ وہاں پر پائی گئی ہے. لیکن کئی لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ وہاں پر فلسطین کے لوگوں کو, کئی لوگوں کا مبینہ طور پر, میں اس لیے بات کر رہا ہوں کہ کنفرم نہیں ہے, لیکن جو باتیں ہمیں سننے کو ملی ہیں مبینہ طور پر وہاں فلسطینی لوگوں کے اوپر مظالم بھی ڈھائے جاتے تھے, باقاعدہ ان کو ذبح کیا جاتا تھا. اس میں کیا سر آپ کے پاس کوئی انفارمیشن ہے؟ دیکھیے یہ رپورٹ ہو رہا ہے میڈیا میں, لیکن یہ ایران کی طرف سے جو ورژن آئی ہے کہ ہاسپٹل کی بیسمنٹ میں ساری ملٹری انسٹالیشن تھی اور یہ ایک ریفیوج کرتی ہے دنیا آج کل نئی ماڈرن میں, کیونکہ ہاسپٹل ایک سافٹ کارنر ہوتا ہے نا. جب آپ ہٹ کریں گے تو لوگ سمپیتھیٹک ہو جائیں گے آپ کی طرف, ٹھیک کہ ہاسپٹل ہٹ کیا. اب اسرائیل کل سے کیا کر رہا ہے, ہاسپٹل ہٹ کیا, یہ کیا, ہم نہیں چھوڑیں گے. اب جو فرسٹ ورلڈ ہے وہ آرام سے بائی کر لیتی ہے کہ او ناٹ دی ہاسپٹل, شوڈنٹ ہیو بین دی ہاسپٹل. ٹھیک, یہ ایزی ہوتا ہے آپ کو اوپینین لینے کے لیے, پرسیپشن اپنے حق میں کنورٹ کرنے کے لیے. جی ہمارے ادھر ہاسپٹل میں پیشنٹس کو مار دیا, دس از دا اسٹوری, سمپتھی کی. لیکن غازہ والے میں کافی سارے اسپتال نہیں مارے گئے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اس کا نہیں سوچا جاتا, اس پہ فرسٹ ورلڈ نہیں جاگتی, اس پہ بھی دوائیاں شارٹ رہی ہیں, اس پہ بھی مریض فرشوں پر لیٹ رہے تھے, ڈاکٹر بھی فرشوں پر سوتے رہے. ٹھیک کہہ رہے ہیں. ہمیں بھی کمپیریزن کرنا چاہیے. سر یہ جنگ میں ہم نے یہ بھی دیکھا ایک اہم چیز کہ شروع میں کیجویلٹیز کم تھی اور آہستہ آہستہ پہلے پھر 40 ہوئی, پھر 100 ہوئی, اور پھر لاسٹ اب 280 ہوئی. یہ آہستہ آہستہ کیوں بڑھتی چلی جا رہی ہیں کیجویلٹیز؟ دیکھیے میں نے جیسے شروع میں کہا نا کہ لیڈر آف ایسکلیشن کنٹرول کرنا چاہتا ہے, ایران بھی کرنا چاہتا ہے اور اسرائیل بھی کرنا چاہتا ہے. اور آپ یہ نوٹ کریں کہ اسرائیل کو جیسے میں نے کہا پرائس روزانہ کی بنیاد پر بڑھا کر رادر ایران ایک سرپرائز میں مبتلا کیے ہوئے ہے. واٹ نیکسٹ. اور مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اسٹریٹجی وائز انہوں نے اپنے ریلیٹیولی لیس ڈیمیجنگ, لیس ایکوریٹ, لیس افیکٹو میزائل پہلے فائر کیے ہیں. اچھا, انہوں نے کیا ہوگا, انہوں نے ڈپلیٹ کیا ان کے اسٹرینتھ کو جو ان کی میزائلز تھے, یہ انہوں نے ان کو ڈرا کیا ہے. انہوں نے پھینکتے ہی رہے ہیں میزائل, داغتے ہی رہے ہیں, 100 میزائل تو اکٹھے داغتے ہیں. لیکن اتنا مہنگا ویپن 280 ملین والا آپ چھوٹے چھوٹے ڈرون پہنچا دیں اور ان پہ ضائع کراتے رہے. میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں ریلیٹیولی کاسٹ افیکٹو ہونا چاہیے نا, کہ اگر میں نے 20 لاکھ کی چیز ماری ہے میں آپ کی 1 کروڑ کی چیز کو تو ماروں. ٹھیک کہہ رہے ہیں. یہ 2 لاکھ کی چیز کو 20 لاکھ کا میزائل تو نہیں چلانا چاہیے مجھے. اب یہ مجھے لگ رہا ہے نیا سرپرائز ایران دے پا رہا ہے. پہلے انہوں نے ڈپلیٹ کیا. میں تو بلکہ ایک ویسٹرن میڈیا کا کل پرسوں پڑھ رہا تھا کہ اسرائیل نے اپنے میزائلز کی جو سرفیس ٹو ایئر ڈیفینس ہے اس کی راشننگ شروع کر دی ہے کہ ہم روزانہ اس سے زیادہ نہیں ماریں گے کیونکہ ہمارا کوٹا رن آؤٹ کر رہا ہے. یہ دیکھیں نا, مطلب جو مقصد تھا وہ ایران کا وہ پورا نظر آ رہا ہے. پہلے انہوں نے ایگزاسٹ کیا آپ کی انرجی کو ایئر ڈیفینس کی, انٹرسیپٹ کرنے کی. جب آپ ایگزاسٹ ہو گئے ہیں, اب راشننگ کی طرف سوچنا شروع ہو گئے ہیں, اب انہوں نے زیادہ سیریس مارنے شروع ہو گئے. تو یہی میں لیڈر آف ایسکلیشن کر رہا ہوں اور یہی میں پروبیٹیو پرائس کی بات کر رہا ہوں. سر لیکن یہ اسٹریٹجی کون دے رہا ہے ویسے؟ دیکھیے یہ قوم ہزاروں سالوں سے نہ صرف سر ساری لیڈرشپ لے گئی. پچھلے 200 سالوں میں 8 جنگیں امپوز کی گئی ہیں ایران پر. ہسٹری پڑھ لیں گے تو 8 کی 8 امپوز کی گئی ہیں. اس پہ زور ہے. سو دے آر ریزیلینٹ. جیسے میں عرض کر رہا ہوں فائٹ بیک کرنا جانتے ہیں. 8 سال عراق کے ساتھ لڑتے رہے, ارسپیکٹو کون ٹھیک تھا غلط اس کو چھوڑ دیتے, بٹ لڑی تو صحیح نا. تو ریزیلینٹ ہیں, ان کا ڈٹرمنیشن بہت ہے. ون آف دا موسٹ نیشنلسٹ لوگ ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. تو وہ ہمیں نیشنلزم بہت زیادہ ہے. یہ ریزالو ہوتا ہے قوموں کا. باقی چیزیں ملٹری ہارڈ ویئر ضروری ہے, اس میں کوئی شک نہیں. اور اگر اس طرح کے ویپنز انفولڈ ہوتے رہے روزانہ کی بنیاد پر شاید اور زیادہ سرپرائز. خیبر شکن کیا چل پائے گا؟ مطلب کیا لگتا ہے آپ کو, چل جائے گا؟ دیکھیں وہ تو ان کی اسٹریٹجی کا حصہ ہے نا کہ کس وقت کیا مار رہے ہیں. ٹارگیٹنگ اسٹریٹجی ہے, اور آئی ایم شیور ان کو فیڈ بیک آ رہا ہوگا کہ کتنی ایکوریٹ رہی ہے ہٹنگ, یا کتنی لیتھل ہوئی ہے, یا سر انڈینز بھی پکڑے گئے سنا ہے. جی مجھے ایرانی دوستوں کے ساتھ ہمدردی ہو رہی ہے کہ کس طرح کے دوست پیس ٹائم میں چنتے رہے. مطلب وہ بات یہ پیچھے بھی میں نے ایک پوڈ کاسٹ کیا حبیب طارق صاحب کے ساتھ, تو وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ اب ایران کو شاید یہ پتہ چل گیا ہو کہ میرا دوست کون ہے اور دشمن کون ہے, کہ ان کے ساتھ اتنی دوستیاں نے بھائی, اور اینڈ پہ کیا نکلا کہ وہ ماشاءاللہ وہی سپورٹ کر رہے تھے. کل میں نے پڑھا ہے 2-3 سورسز سے مجھے آیا تھا, میں ویریفائی تو نہیں ابھی کر سکا, ٹائم نہیں ملا مجھے, بلکہ آج صبح بھی ایک کوئی میسج تھا اردو انگریزی میں. وہ یہی تھا کہ ایران نے انٹرسیپٹ کیا ہے, بہت سارے ہائیڈوٹس پکڑے ہیں جس میں سے 121 انڈین تھے, 20 اسرائیلی تھے, اور وہ پھر رپورٹ کیا پاکستان سے بھی شیئر کیا بیکاز اس کے اندر ان کے پاس سارے پلان BLA کے بھی تھے نا. تو وہ جوائنٹ وینچر چل رہا ہے نا. آپ کے کلبھوشن کے زمانے سے ہمیں پتہ تو ہے کہ یہ ایک جوائنٹ وینچر ہے جو ڈی اسٹیبلائز ادھر بھی کریں اور BLA کے تھرو پاکستان میں بھی کریں. اور وہ ہمیں بھی انفارمیشن آئی ہے, میں نے سنا ہے, میں کنفرم نہیں کر سکتا, کہ ہم نے بھی آپریشن کیا اپنے اینڈ پہ